बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें सरकारी अस्पतालों को ठेके पर चलाने के खिलाफ एहतजाज जारी है। YDA का चेरिंग क्रॉस पर धरना जारी। मुजाहिरीन मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाजी धरना जारी रखने का ऐलान किया गया है। तौकीर अकरम वहां पर मौजूद है। मौजूदा क्या सूरत हाल है धरने की, मुजाहिरीन की जानिब से क्या बताया जा रहा है, जानते हैं तौकीर से। जी तौकीर बताएगा। जी देखिए 16 रोज गुजर गए हैं लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई भी ऐसा यहाँ पर मुज़ाकरात के लिए नहीं आया। ऐसा महसूस होता है जैसे हुकूमत के कान पर जो है वो जूं तक नहीं रेंग रही है। ख़वातीन की बड़ी तादाद जो मुख्तलिफ शहरों से यहाँ पर बैठे हैं 16 रोज से खुले आसमान के नीचे, लेकिन हुकूमत जो है वो टस से मस नहीं हो रही। ख़वातीन हमारे साथ मौजूद हैं। आप 16 दिनों से यहाँ पर बैठी हुई हैं, हुकूमत टस से मस नहीं हो रही है। ऐसी क्या वजह है कि हुकूमत इतनी बेहिसी का इजहार कर रही है आप लोगों से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा से हूँ और 7 अप्रैल से हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं और औरतों की आप पीछे देख लें पंडाल में कसीर तादाद है यहाँ पे। और हमारा हुकूमत से सिर्फ एक ही मुतालबा है कि निजकारी जो है इसको ख़त्म किया जाए और हमारा इनसे कोई बहुत बड़ा मुतालबा नहीं है। तो ये अगर मरियम नवाज़ कह रही हैं कि वोटों से नहीं आई, तो जो हमारे इलाके के MPA MNA हैं वो वोटों से ही इधर आई हैं, उनसे ही एतमाद का वोट लेके वो वज़ीर आज़म बनी हुई हैं और वो इन्हीं के हैं सारे, और हम उनके सपोर्टर थे। तो अब हमारा ये हाल किया जा रहा है कि हम 7 अप्रैल से यहाँ बैठे हुए हैं और आज हमें 16-17 दिन हो गए हैं और हुकूमत के जो है कान पे जूं तक नहीं रेंगी। आप कहाँ से आई हुई हैं? डिस्ट्रिक्ट लोधरा से मैं आई हुई हूँ। लोधरा से आप यहाँ पे आई हुई हैं, कितनी देर हो गई है? मैं 7 तारीख से यहीं पर मौजूद हूँ। 17 तो क्या वजह आपको नजर आ रही है कि ख़वातीन बैठी हैं, हुकूमत खामोश है? हुकूमत को तो समझ ही नहीं आती। हमें एक खातून खुद बैठी है, हुकूमत बैठी है, यानी कि हमारी CM एक खातून है और खातून होकर खातून का दर्द नहीं समझ रही। मुझे आज बच्चे की कॉल आई तो उसने मुझसे यही कहा कि अम्मी कब आओगी। मैं उनकी एक कॉल पे तड़प कर रह गई हूँ। तो ये कैसी माँ है हमारी कि जिन्हें इतनी सारी माएँ बहनें बेटियाँ उसकी सड़क पर 17 रोज से बैठी हैं और उन्हें सुनाई नहीं दे रहा। आप 16 दिन से अपने बेटे से नहीं मिली? नहीं मिली। लोधरा बहुत दूर है और वहाँ पे आने जाने के अखराजात इतने ज़्यादा में जो हम अफोर्ड नहीं कर सकते। सिर्फ 35,000 हमारी सैलरी है। अगर मरियम साहबा को ये भी हमारी सैलरी बर्दाश्त नहीं हो रही है और वो हम लोगों का रोज़गार छीनना चाह रही हैं, मुझे समझ यही गुजारिश है कि जो हमारा जरिया मुआश है वो हमसे ना छीलें ताकि हम अपने बच्चों को बेहतर तरीके से अपने बच्चों का पेट भर सकें। आप कहाँ से आई हैं? जिला लोधरा से। लोधरा से आई हैं, तो आप भी अपने बच्चों से दूर है? बिल्कुल। और 7 अप्रैल से लेकर आज 16 दिन हो गए हैं हम इधर पंडाल में मौजूद हैं और आज तक हमें तो समझ इस बात की नहीं आती। CM साहबा आप एक औरत हैं और यहाँ पे तकरीबन मेल से ज़्यादा यहाँ फीमेल बैठी हुई है। जब 7 तारीख से लेकर आज तक आप खुद आके यहाँ पे देख लें कि मेल से ज़्यादा यहाँ फीमेल बैठी हुई है और आप कहती हैं कि फीमेल तो मेरी रेड लाइन है। अगर आपकी रेड लाइन है फीमेल तो आप फिर वहाँ बैठ के क्या कर रही हैं? आपको तो यहाँ आना चाहिए ना। फिर तो आप तो वहाँ बैठी हुई है, सिर्फ बैठी नहीं हुई बल्कि 17 दिन हो गए हमारी बात ही नहीं सुन रही। हमारे तो गले यहाँ पे बैठ गए हैं आपको बुलवा के कि आप इधर आए बीबी, आप इधर आए माँ साहिबा, आप इधर आए हमारे पास आए, हमारी बात सुने। 36 डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे बैठे हुए हैं जिन्होंने आपको बनाया, जिन्होंने आपको CM बनाया। वैसे आप CM तो बन के ही नहीं आए। वैसे तो कहने की बात तो ये है कि आप CM बन के नहीं आए, आप तो वैसे धड़ल्ले। बिल्कुल आई हैं तो बीबी साहबा हमारी बात भी सुन लें। हमारे भी घर में बच्चे हैं, पीछे सारा खानदान है, आप बात तो सुन लें हमारी। खानदान हैं, बच्चे हैं, मर्द हजरात यहाँ पर मौजूद हैं। अच्छा बताइएगा इनाम साहब, आखिरकार मसला हल नहीं हो रहा, कोई आ ही नहीं रहा। तकीर भाई फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स, आप हमारी आवाज़ बढ़ रहे हैं। मसला तो बड़ा सादा है लेकिन गवर्नमेंट वही हटदर्मी पे आई हुई है और ज़िद पे आई हुई है। उससे ये हज़ारों माएँ बहनें बेटियाँ पुकार रहे हैं कि नज़र नहीं आ रही। तो ये बेहिसी है और जब तक ये बेहिसी ख़त्म नहीं होगी ना, हम भी इंशाल्लाह अपना हक लिए बगैर इधर नहीं जाएंगे। ये माएँ बहनें बेटियां बड़े जोश और जज्बे के साथ बैठे हैं। वो बहन जो अभी रोने वाली थी वो 17 दिन से इधर थी, अपने बच्चों से इतनी दूर बैठी हुई है और तड़प रही है। इनके पास है क्या था? छोटा सा एक रोजगार था, वो भी गवर्नमेंट लेना चाह रही है। कितने अफसोस की बात है। कुछ मांग भी नहीं रही कि हमारी तनख्वाहें बढ़ाई जाएं, हमें कोई और हमारे पैकेज बेहतर किए जाएं। वो तो चाह रहे हैं जो रोजगार दिया गया वो तो वापस ना ले। आप चाह रहे हैं कि ना सैलरी बढ़ाई जाए ना प्रमोशन की जाए, लेकिन जो रोजगार है वही वापस दे दें। कम से कम उसको तो कंटिन्यू रखा जाए ना। PHFMC के लोग 30,000 के करीब जून में उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने जा रहा है।
ٹھیک ہے جی, آپ نے خواتین کا بھی پوائنٹ آف ویو سنا, مردوں کا بھی سنا. صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمیں نوکریاں واپس دے دی جائے, نہ تنخواہیں بڑھائی جائے, نہ کچھ کیا جائے, صرف نجکاری ختم کیا جائے, اور وہی فیصلہ لینے کے لیے لوگ بیٹھے ہیں. 16 روز گزر چکے ہیں, حکومت کی طرف سے کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. توقیر اکرم, بہت شکریہ آپ کا. اب یہاں پر بات کریں گے پنجاب اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے. اسپیکر ملک محمد احمد خان کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس, اپوزیشن کا اجلاس کی کارروائی سے واک آؤٹ. اجلاس کا مزید احوال جانیں گے راؤ دلشاد حسین سے. جی راؤ دلشاد, بتائیے گا. بالکل جی, پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اس وقت صورتحال کافی گرما گرم ہوئی جب اپوزیشن کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ گندم کی پالیسی کے اوپر جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو خود آ کر پالیسی بیان دینا چاہیے. اور یہ مطالبہ کیا گیا اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کی جانب سے, اور نہ صرف یہ بلکہ شدید احتجاج بھی کیا گیا. پلے کارڈ اٹھا کر کسانوں کے جو سلوگنز ہیں ان پلے کارڈ پر درج تھے, اور شدید احتجاج کے بعد بہرحال آپ کے بتائیں کہ معاون خصوصی برائے پرائز کنٹرول اینڈ کمیونٹی مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ سلما بٹ نے حکومت کی طرف سے جو ہے وہ واضح موقف رکھا. 6 پوائنٹس جو ہیں وہ جو کسانوں کی دادرسی کے لیے جو 6 اس طرح کے اقدامات تھے, انیشیٹوز تھے. جی ٹھیک ہے, راؤ دلشاد حسین, بہت شکریہ آپ کا. مجھے تھوڑا موقع دیں, پہلے ان کو میں ایڈریس کر دوں جو آپ کہہ رہے ہیں. اور اس میں جناب اسپیکر ایک آخری بات کہ امینڈمنٹ کا جو کسی یونیورسٹی کی امینڈمنٹ ہے وہ 100 نہیں 200% ٹھیک کا ہے کہ وہ ڈائریکٹ یہیں آنی ہے. لیکن اگر آج کے ایجنڈے پہ آپ دیکھ لیں, امپیریل جو کالج ہے کوئی امینڈمنٹ نہیں ہے, ڈائریکٹ یونیورسٹی کا بل ہے. لاہور کیپٹل یونیورسٹی کوئی امینڈمنٹ نہیں ہے, ڈائریکٹ یونیورسٹی کا بل ہے. ساؤتھ ہل یونیورسٹی کوئی امینڈمنٹ نہیں ہے. یہ آج کے ایجنڈے پہ دیکھ لیں تو ایک میکسیمم ایک یونیورسٹی ہے 10 میں سے. مجھے ذرا تھوڑی سی اس بات کو میں ذرا ایکسپلین کر دوں. بیفور ٹیکنگ دی ایجنڈا 1 سال ہو گیا, I assumed the office as a speaker, more than a year. I've been very reluctant to entertain any such business جو میری نظر میں درست نہ ہو. جب یہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں جاتا ہے وہاں ہائر ایجوکیشن کمیشن بیٹھی ہوتی ہے, اور جس میں جو آپ نے 5 باتیں کی ہیں, 4 جو ریگولیشن فالو نہیں ہوئی ہوتی HED کی, وہ ہم کنسیڈر بھی نہیں کرتے. وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے جب ایجنڈے پہ جاتا ہے, یہ بل جائے گا فار کنسیڈریشن, تو HED کی کنکرنس ریکوائرڈ ہے. اگر ہائر ایجوکیشن کمیشن سے میں نے جیلسلی سیف گارڈ کرنا ہے پرائیویٹ ممبر کا رائٹ, اینڈ دس از رائٹ آف دا پرائیویٹ ممبر ٹو برنگ ان اینی لا. یا تو آپ اس کو لا کے ڈومین سے باہر نکال دیں, آئی ول بی ہارڈلی انٹرسٹڈ, یا اس کو آپ کر لیں کہ دس وڈ بی سم تھنگ وچ کوڈ بی میڈ وداؤٹ این ایکٹ, اور صرف ایک نوٹیفکیشن کے تابع کر دیں تو حکومت کا بزنس ہے. بٹ اف اٹ از این ایکٹ then I will jealously safeguard as long as I sit on this chair کہ یہ ممبرز کا رائٹ ہے and it should come. وزاویز کے ڈپارٹمنٹ نے کیا کرنا ہے, محکمہ کیا کرتا ہے, امجد صاحب I am speaking. At least you should know once the speaker is speaking, no member has to stand up. محکمے نے کیا کرنا ہے, they have the full opportunity in the standing committee to come up for their concurrence, to come up for their whatever criteria they have laid down, whether it has been seen by the Higher Education Commission or whatever objection the department has. Higher Education Commission, everybody comes to that committee. اور جو یہ باتیں آپ نے ساری کی ہیں, یہ یہاں پر جو بلز آتے ہیں یہ روٹ طے کر کے آئے ہوتے ہیں. یہ ساری جتنے بھی لوگ یہاں پر بل لے کر آ رہے ہیں ان کی کوئی نہ کوئی کورسپونڈنس کی ڈیٹیل اسٹینڈنگ کمیٹیز میں جاتی ہے, اور جس میں تھوڑا سا بھی لکونا ہوتا ہے they put it on the side. We have been approached by hundreds of people, اور سینکڑوں میں سے scrutinize کر کے the bills which I have taken, every single member will own that bill کہ ادھر یا وہ کیمپس اور اس کی فیسلٹیز کے ساتھ متفق ہیں, it's a burning and need of the hour. I am not advocating beyond that. میرا صرف ایک نقطہ ہے کہ میں ممبرز کا رائٹ
of legislation कभी infringe नहीं होने दूंगा. This is my point. Rest is the committee's job. Committee has to look into it. ये दीजिए. Now the Nexus University Bill Sialkot. Now we take up the Nexus University Sialkot Bill 2025. Ms. Shazia Abid may move the motion for consideration as she is not here. On her behalf, Madam पंजाब असेंबली का इजलास जारी है. अभी आपने बराह रास्त मुलाहिजा किया. सोने की कीमतों के हवाले से चीन और अमेरिका की तजारती जंग, टैरिफ वार से सोने की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं. सूप ट्रेड का आगाज होते ही सोना 17,000 रुपये फी तोला महंगा हुआ, फिर 7,000 रुपये कमी हुई. सोने पर सरमायाकार क्या मुनाफा बख्श होगी, जानते हैं इस रिपोर्ट में. आलमी सराफा मंडियों में सोने की कीमतों में भौचाल की सी कैफियत है. चंद दिनों में सोना 58,000 रुपए तक महंगा होकर सोने की कीमत 3,92,000 रुपए पर पहुंच गई. मंगल की सुबह ट्रेड का आगाज होते ही सोना 17,000 रुपए फी तोला महंगा हुआ. ट्रेड ओपनिंग पर खालिस 24 कैरात फी तोला सोना 3,92,000 रुपए तक पहुंच गया. दोपहर में सोना 7,000 कमी से खालिस 24 कैरात फी तोला सोना 3,85,000 रुपए का रहा. 20 कैरात फी तोला की कीमत 3,55,200 रुपए और 21 कैरात फी तोला के निर्ख 3,39,062 रुपए का रहा. जनरल सेक्रेटरी लाहौर डिवीजन सराफा एसोसिएशन ताहिर महमूद भट्टी ने कहा कि इस वक्त सोने पर सरमायाकारी महफूज है. लाहौरिये सोना खरीदें और अपने सरमाए की कदर में कमी से बचें और सोना खरीद कर मुनाफा पर बेचें. अभी चीन और अमेरिका की टैरिफ वार जारी रहने का इम्कान है. इससे सोना मजीद महंगा होगा. मार्केट इस वक्त स्लम्प है, स्टक हो गया हुआ है, कोई कस्टमर बाहर नहीं निकल रहा. क्यों? कि ये लोगों की ज़रूरत नहीं है, ये एक लग्जरी आइटम है. तो इस वक्त वैसे भी शादियों का सीज़न तकरीबन ऑफ हो चुका हुआ है, उसका भी असर प्लस गोल्ड के बढ़ने का भी असर, लोगों में परचेजिंग पावर इस वक्त नहीं रही. लाहौर की सराफा मार्केटों में गाहक और ज्वेलर्स दोनों सोना बेचने या खरीदने से इज्तिनाब कर रहे हैं और सोने की मार्केटें वीरान हैं. कैमरामैन मोहम्मद काशिफ के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42. अंदरून से बिजली के ग्रिड स्टेशन मुंतकिल करने का फैसला. मजमूई तौर पर 4 ग्रिड स्टेशन को बाहर मुंतकिल करने की तैयारी कर ली गई. ग्रिड स्टेशन मुंतकिल करने के लिए 18 अरब लागत आएगी. भाटी, अकबरी गेट, शेरावाला और फोर्ट ग्रिड स्टेशन का नंबर लग गया. शहर को खूबसूरत बनाने का मिशन. लेस्को के 4 ग्रिड स्टेशन अंदरून लाहौर से बाहर मुंतकिल होंगे. पंजाब हुकूमत ने तैयारी शुरू कर दी. ग्रिड स्टेशन की तामीर 9 के लिए 18 अरब रुपए के अखराजात का तखमीना लगा लिया गया. जराये के मुताबिक ग्रिड स्टेशन को मुंतकिल करने के लिए अखराजात वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी और जिलाई इंतजामिया बर्दाश्त करेगी. लेस्को के भाटी ग्रिड स्टेशन, अकबरी गेट ग्रिड स्टेशन को बाहर मुंतकिल किया जाएगा. इसी तरह शेरावाला ग्रिड स्टेशन और फोर्ट ग्रिड स्टेशन बाहर मुंतकिल होंगे. ग्रिड स्टेशन मुंतकिल करने का टास्क लेस्को को दे दिया गया. लेस्को के अफसरान ने जिलाई इंतजामिया से मिलकर साइट्स विजिट को मुकम्मल कर लिया है. अब यहाँ पर बात करें पैक पार्टनर स्कूलों में बच्चों की इनरोलमेंट की तस्दीक शुरू. इनरोलमेंट फेक होने पर अदायगियाँ रोक दी जाएंगी. बच्चों की तस्दीक के लिए वल्दियत, बेफार्म और सिस ऐप पर मौजूद तस्वीर को चेक किया जाएगा. पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन पार्टनर स्कूलों में तलबा की एनरोलमेंट की तस्दीक शुरू कर दी. गलत एनरोलमेंट होने की सूरत में मुतालिका स्कूल को अदायगियाँ रोक दी जाएंगी. पहले मरहले में तलबा की तस्दीक के लिए वल्दियत, बेफार्म और सेस ऐप पर मौजूद तस्वीर को चेक किया जाएगा. तस्दीक का अमल सेस ऐप के जरिए ऑनलाइन चेक किया जाएगा. तलबा की तस्दीक न होने पर मुतालिका एनरोलमेंट को फेक तस्वुर किया जाएगा. पैफोकाम के मुताबिक पार्टनर स्कूलों में दाखिल बच्चों की तस्दीक 30 जून तक मुकम्मल कर ली जाएगी. वाज़ेह रहे कि पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन इंतजामिया की जानिब से हर साल 2 बार तलबा के डाटा की तस्दीक की जाती है. महकमा ज़राअत शोबा वाटर मैनेजमेंट के मुलाजमिन का नौकरियों से निकाले जाने पर एहतजाज. कहते हैं 20 साल से काम करने वालों को अचानक नौकरियों से निकाल दिया गया. बहाल ना किया गया तो मुस्तकिल धरना देंगे. प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी की. मुजाहिरीन का कहना था कि वो गुज़श्ता 20 साल से शोबा वाटर मैनेजमेंट में मुलाजमत कर रहे हैं. अचानक नौकरियों से निकालना कहाँ का इंसाफ है. मुजाहिरीन का कहना था कि वो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से मुतालबा करते हैं उन्हें उनकी नौकरियों पर बहाल किया जाए. सुबह से सरापा एहतजाज हैं. अभी कोई हुकूमती वक्त मुज़ाकरात के लिए नहीं आया. मुजाहिरीन ने कहा कि अगर उन्हें नौकरियों पर बहाल न किया गया तो एहतजाज का रुख वज़ीर आला हाउस करेंगे. जी हम सुबह के यहाँ पर आए हुए हैं और हमें DSP साहब ने कहा है कि हम आपके मुज़ाकरात करवाते हैं, लेकिन अभी तक हमारा कोई, हमने मुज़ाकराती कमेटी के नाम भी दिए हैं, अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं गवर्नमेंट की तरफ से हुई. हमारा लास्ट और फाइनल मुतालबा यही है कि जब तक ये हमें
ہمارے ساتھ مذاکرات نہیں کرتے, ہمیں نوکری میں بحال نہیں کرتے, ہم یہاں پر بیٹھے رہیں گے. اب تک بیٹھیں گے جب تک ہمارا حق نہیں ہمیں مل جاتا. انشاءاللہ تعالی ہم ابھی ادھر پر امن بیٹھے ہیں. انتظامیہ نے ہمارے ساتھ یہ وعدہ کیا ہے کہ آپ کا کام کرواتے ہیں. اگر نہ ہوا تو انشاءاللہ تعالی ہم سی ایم آفس کی طرف موو کریں گے اور اپنا حق لے کر انشاءاللہ تعالی آ جائیں گے. ایسے ہم واپس نہیں جانے والے. آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں. لاہور ہائی کورٹ نے 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کی خدمات پنجاب حکومت کے سپرد کر دی ہیں. دونوں سیشن ججز بطور پریزائڈنگ آفیسر پنجاب لیبر کورٹ تعینات. سیشن جج محمد نوید اقبال پریزائڈنگ آفیسر پنجاب لیبر کورٹ راولپنڈی تعینات کر دیا گیا. سیشن جج محمد سلیم پریزائڈنگ آفیسر پنجاب لیبر کورٹ ڈی جی خان تعینات کر دیا گیا ہے. دونوں سیشن ججز کو 28 اپریل تک نئی تعیناتی پر رپورٹ کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کی خدمات پنجاب حکومت کے سپرد کر دی ہیں. دونوں سیشن ججز بطور پریزائڈنگ آفیسر پنجاب لیبر کورٹ تعینات کر دیا گیا. سیشن جج محمد نوید اقبال پریزائڈنگ آفیسر پنجاب لیبر کورٹ راولپنڈی تعینات کر دیا گیا ہے. سیشن جج محمد سلیم پریزائڈنگ آفیسر پنجاب لیبر کورٹ ڈی جی خان تعینات کر دیا گیا ہے. دونوں سیشن ججز کو 28 اپریل تک نئی تعیناتی پر رپورٹ کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے چائنیز بزنس کونسل پاکستان کے وفد کی ملاقات ہوئی. چائنا بزنس پارک کے قیام کے لیے محکمہ اوقاف کی وقف اراضی کی فراہمی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ چائنا بزنس پارک کے قیام کے لیے محکمہ اوقاف کی وقف اراضی کی لیز پر فراہمی کے لیے صوبائی کابینہ سے منظوری لی جائے گی. صوبائی وزیر صنعت و تجارت اوقاف چودھری شافع حسین سے چائنیز بزنس کونسل پاکستان کے وفد نے ملاقات کی. وفد کی قیادت چائنیز بزنس کونسل کے ایگزیکٹو چیئرمین جن کیونگ جونگ کر رہے تھے. ملاقات میں چائنا بزنس پارک کے قیام کے لیے محکمہ اوقاف کے وقف اراضی کی فراہمی کا جائزہ لیا گیا. اب یہاں پر بات کریں. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان بچر کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے تعمیر کیے جانے والے کینسر اسپتال کا نام نواز شریف کی بجائے کسی قومی ہیرو کے نام پر رکھا جائے. تو میرا تو نہیں خیال کہ ڈیفینیٹلی وہ مجبور ہے، لیکن آج بھی ہم اس بات کی بھرپور مخالفت کریں گے. کل بھی ہمارے ممبرز نے بھرپور مخالفت کی. ہم نے اپنی امینڈمنٹس دیں اور ہم نے یہ کہا کہ کسی قومی ہیرو کے نام پہ رکھ دیں، قائد اعظم پہ نام پہ رکھ دیں، علامہ اقبال کے نام پہ رکھ دیں، اور بڑے ہیروز ہیں ان کے نام، غازی علم دین شہید کے نام پہ رکھ دیں. ضروری نواز شریف کو تو آپ ایک اتھارٹی کا چیئرمین بنا رہے ہیں. وہ تو آپ نہروں اور پانی کا معاملہ بھی میرے خیال میں اس نے اپنے ذمہ لے لیا ہے، جو پیپلز پارٹی اور ان کا جو ایک نورہ کشتی ہو رہی ہے تو اس سلسلے میں تو میں یہی دوبارہ آپ کی وساطت سے ان کو کہوں گا، ڈیالہ جیل میں آپ ہمیں ملاقات. صوبائی وزیر بلدیات میاں ذیشان رفیق سے ایم پی شعیب صدیقی کی ملاقات ہوئی ہے. شعیب صدیقی نے صوبائی وزیر کے ساتھ بلدیاتی ایکٹ 2025 پر تبادلہ خیال کیا گیا. منسٹر بلاک میں رکن پنجاب اسمبلی اور جنرل سیکرٹری آئی پی پی پنجاب شعیب صدیقی نے صوبائی وزیر بلدیات ذیشان رفیق سے ملاقات کی. شعیب صدیقی نے وزیر بلدیات کو اپنے انتخابی حلقے پی پی 149 میں بلدیاتی کاموں کے بارے آگاہ کیا. صوبائی وزیر ذیشان رفیق نے شعیب صدیقی کو حلقے میں جاری لوکل گورنمنٹ اسکیموں کی جلد تکمیل کی یقین دہانی کروائی. ذیشان رفیق کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی سربراہی میں خوشحال پنجاب کا خواب شرمندہ تعبیر ہو رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ذوالفقار علی بدر اور لاہور میں تعینات ایرانی قونصل جنرل مہران مواحد فرق کی ملاقات ہوئی. ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور سمیت دونوں ممالک کے درمیان ثقافت اور تجارت کے فروغ پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ذوالفقار علی بدر اور لاہور میں تعینات ایرانی قونصل جنرل مہران مواحد فرق کی ملاقات ہوئی. ذوالفقار علی بدر نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان ثقافت اور تجارت کی بنیاد پر گہرے برادرانہ تعلقات قائم ہیں. انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری کے وزارت خارجہ کے کامیاب دورے کے ثمرات سامنے آ رہے ہیں. ایرانی قونصل جنرل مہران مواحد فرق نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے ساتھ ایران کے گہرے تعلقات ہیں. انہوں نے کہا کہ ایرانی پاکستان کے ساتھ مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے. شہر کو صاف رکھنے کا مشن کلین لاہور ڈی سی لاہور کا تحصیل سٹی کا دورہ انتظامات کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر موسیٰ رضا نے تحصیل سٹی کے مختلف علاقوں میں جاری صفائی آپریشن کا موقع پر پہنچ کر تفصیلی جائزہ لیا.
चीफ ऑफिसर MCL शाहिद अब्बास काठिया, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी बाबर अली राय समेत दिगर मुतल्लिका महकमों के सीनियर अफसरान हमरा थे। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ने तहसील की हदूद में जारी इंतजामी कार्रवाइयों और इकदाम पर जामिया ब्रीफिंग दी। अब यहाँ पर बात करें दारे अरकम स्कूल इकबाल टाउन की सालाना तकरीब तकसीम इनामात का दूसरा रोज़ पोजीशन होल्डर तलबा तालिबात को इनामात से नवाजा गया। अलहमरा हॉल नंबर 1 में दारे अरकम स्कूल इकबाल टाउन निज़ाम ब्लॉक की सालाना तकरीब तकसीम इनामात का अहतमाम किया गया। तकरीब के दूसरे रोज़ सैकड़ों पोजीशन होल्डर्स तलबा तालिबात को इनामात से नवाजा गया। तलबा तालिबात ने टैबलोज और खाके पेश करके हाजरीन से खूब दाद समेटी। तकरीब में CEO दारे अरकम स्कूल सैयद वकास अंजुम जाफरी और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर गजाली एजुकेशन ट्रस्ट आमिर महमूद जाफरी ने शिरकत की। इस मौके पर मैनेजिंग डायरेक्टर दारे अरकम स्कूल मोहम्मद यासीन खान, CEO मोहम्मद इमरान मिर्जा और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बख्तजादा और मलिक रिजवान फाजिल ने शिरकत की। सैयद वकास अंजुम जाफरी का कहना था कि जिस तरह बच्चों ने मेहनत की, उनकी परफॉर्मेंस को देखकर लगता है कि उनमें बहुत टैलेंट मौजूद है। मैंने यहाँ देखा कि बच्चों ने अपनी भरपूर सलाहियतों का इजहार किया और वालिदैन ने बहुत दिलचस्पी के साथ इस प्रोग्राम में शिरकत की और सबसे ज़्यादा मुबारकबाद इंतज़ामिया को इस बात की देनी चाहिए कि उन्होंने इस इवेंट को फ़लस्तीनी भाइयों के नाम किया है और फ़लस्तीन के झंडों के साथ एक इजहार यकजहती है। यही वो पैगाम है जो असल दारे अरकम जिस मकसद के लिए बनाया गया। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही।